अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. It means, O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart through your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Welcome my dear sisters. हम पढ़ रहे पारा 29 29वां पारा सूरत अल मुरसलात आयत 38 से तिलावत होगी। मेरे साथ मिलकर पढ़िए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Kindly share the screen. So once again, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. हम पढ़ रहे पारा 29 में आखिरी सूरत अल मुरसलात आयत नंबर 38 से हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत 38 में, हाज़ा यौमुल फस्ली। हाज़ा ये, यौमु ये दिन है। कौन सा दिन? कयामत का दिन। कैसा दिन है ये? यौमुल फस्ली, फैसले का दिन। इस दिन जुदा जुदा कर दिया जाएगा कि हुआ द विनर्स, हुआ द लूजर्स। जैसे दुनिया में भी रिजल्ट डे होता है, कयामत का दिन होगा फैसले का दिन। फिर क्या होगा उस दिन? जमाअनाकुम वल अव्वलीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं जमाअना, जमा करेंगे हम। ना यानी हम। किसको? कुम, तुमको। तुम सबको अल्लाह ताला फरमाते हम जमा करेंगे। कौन है हम सब? इंसान और जिन। हम सब जो इस वक्त मौजूद हैं, वल अव्वलीन, और पहले लोगों को। पहले लोग कौन? जो प्रीवियस उम्मतें गुजर चुकी। हर एक को अल्लाह ताला जमा करेंगे कयामत के दिन। किस लिए जमा करेंगे? फैसला सुनाने के लिए।
रिजल्ट डिक्लेरेशन होगा उस दिन, हिसाब किताब होगा उस दिन हर एक का। हम्म? फिर अल्लाह ताला आगे क्या फरमाते, व इन कान 39, फिर, इन अगर, कान है, लकुम लिए तुम्हारे, फिर अगर है लिए तुम्हारे, कई दुन कोई चाल, अगर है तुम्हारे पास कोई चाल, फकीदूनी, फिर तुम चाल चलो मेरे साथ, मेरे खिलाफ। अल्लाह ताला ओपन चैलेंज दे रहे, ओपन चैलेंज कि देखो, मैंने बता दिया कि ये कयामत का दिन आएगा, उस दिन फैसला होगा, ऑप्शन सिर्फ दो होंगे, या तो जन्नत या जहन्नम। जो इस कयामत के दिन को झुटलाते हैं उनके लिए क्या है, वेल है, जहन्नम है, वो बर्बाद हुए। तो ये दिन तो आकर ही रहने वाला है। अब द बॉल इज इन योर कोर्ट। अगर तुम कोई चाल चलना चाहते हो, अगर तुम बचना चाहते हो, इफ यू हैव एनी कॉन्स्पिरसी अगेंस्ट अल्लाह, देन डू इट, प्ले इट। अल्लाह को कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम मेरे खिलाफ यानी अल्लाह के खिलाफ जो भी चालें चलना चाहते हो, अल्लाह से बचने की कोशिश करना चाहते हो, अल्लाह के दीन इस्लाम को तकलीफ पहुंचाना चाहते हो, दीन इस्लाम को मिटाना चाहते हो, नौजुबिल्ला, इस कुरान के खिलाफ, अल्लाह की शरीयत के खिलाफ प्रोपागेंडा करना चाहते हो, इसको नीचा दिखाना चाहते हो, व्हाट एवर यू कैन डू इट। अल्लाह ताला ने ओपन चैलेंज दे दिया। ऐसा क्यों किया अल्लाह ताला ने, ओपन चैलेंज क्यों दिया? क्यों दिया अल्लाह ताला ने ओपन चैलेंज? कि जो करना चाहते हो कर लो, आज करना चाहते हो तो आज करो, उस दिन कर सकोगे तो उस दिन कर लेना। व्हाई दिस ओपन चैलेंज? सोचिए जरा, एनीबडी, एनी आइडिया? अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कुरान पाक में ऐसी बहुत सी चैलेंजेस दी है। तो अल्लाह ताला वही चैलेंजेस देते हैं कि अल्लाह को मालूम है कि इंसान ऐसा कुछ कर ही नहीं सकता, उसके अंदर वो न ताकत है न हिम्मत है कि वो अल्लाह के खिलाफ कुछ भी ऐसा कर सके जिससे अल्लाह ताला को वो मुश्किल में डाल सके। क्या कोई अल्लाह को मुश्किल में डाल सकता है? नेवर। कुरान पाक में आया कि क्या तुम अल्लाह ताला को हरा सकते हो? बिल्कुल नहीं हरा सकते। अल्लाह तो गनी है, सुभान अल्लाह, अल्लाह इज द मोस्ट पावरफुल। तो ऐसे ही चैलेंजेस सूरह बकरा की शुरुआत में एक चैलेंज अल्लाह ताला ने फरमाया था, याद है किसी को? शुरू शुरू में कुरान के बारे में है, आई गिव यू द हिंट। कुरान के बारे में सूरह बकरा की शुरू में फर्स्ट पारे में अल्लाह ताला ने एक चैलेंज दिया अबाउट कुरान। है किसी को याद? एनीबडी? यस श्रेया। बाजी, मक्खी के पर की मिसाल कुरान की आयत के लिए। वो मिसाल है, मैं चैलेंज पूछ रही हूँ। आपने कोशिश मैं अच्छी बोलूं? की। अम्मी आप बोलिए जी। हाँ, वो मिसाल ये है कि ले आओ ऐसी कोई सूरत। हाँ बहुत अच्छा अम्मी, बिल्कुल सही। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने चैलेंज दिया सूरह बकरा में कि ये कुरान अल्लाह का कलाम है, और अगर तुम चाहो तो इस जैसी एक सूरत, एक सूरा, लाइक सूरह इखलास इज अ सूरा, एनी चैप्टर कुरान के जैसा ले आओ, और जाओ इस काम में जिसकी मदद तुम लेना चाहो ले लो। फील फ्री टू टेक द हेल्प फ्रॉम एनी बडी यू वांट बिसाइड्स अल्लाह। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, लन, हरगिज नहीं तुम ऐसा कर सकोगे, तुम ला ही नहीं सकते एक सूरत। क्या कुरान पाक में आगे फरमाया कि ऐसी तुम एक आयत भी नहीं ला सकते।
सूरत तो बहुत बड़ी बात है, एक आयत भी तुम कुरान के जैसी नहीं बना सकते। तो ये चैलेंजेस जो अल्लाह ताला ने दे दिए हैं वो इसलिए ही है ताकि अल्लाह को मालूम है कि इंसान के बस में ये है ही नहीं। ठीक है। अब ये कैदुन फकीदूनी, कैद कहते हैं चाल चलने को, कॉन्स्पिरसी, ये है ना हर नबी के खिलाफ भी हुआ है। फॉर एग्जाम्पल आदम अलैहिस्सलाम, एक्सक्यूज मी, आदम अलैहिस्सलाम के खिलाफ किसने चाल चली थी पहली बार? इब्लीस ने शैतान ने बात की। इब्लिस ने। तो वो उसकी चाल कैसी उसी के मुंह पर पड़ी कि वो जहन्नम रसीद, अल्लाह ने उसको तभी कर दिया, मरदूद कर दिया, है ना। उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम का बेटा हाबिल, हाबिल के खिलाफ किसने चाल चली थी? उसके भाई काबिल ने। है ना, वहां पर शैतान ने उसको इंस्टिगेट किया। तो फिर काबिल का कितना बड़ा नुकसान हो गया। फिर आप नूह अलैहिस्सलाम देखिए, नूह अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने कश्ती बनाने का हुक्म दिया, ये लोग कैसी मजाक उड़ाते थे और कैसी कैसी चालें चलते थे। उनको कपड़े से, उनके गर्दन में कपड़ा डालकर उनको बिल्कुल ऐसे गला घोटने की कोशिश करते, मजाक उड़ाते। तो उन्हीं को मुंह की खानी पड़ी कि कैसे तूफान में गर्क कर दिए गए। फिरौन ने कैसा मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ चाल चली और इतने सारे मैजिशियंस को बुलाया, इतना बड़ा चैलेंज किया। तो वो मैजिशियंस ही ईमान ले आए, सारे जादूगर ईमान लाए और फिरौन को अल्लाह ताला ने गर्क कर दिया। कारून जो इतना करता था, तकब्बुर करता था, अल्लाह ताला ने उसको जमीन में धंसा दिया। तो तुम्हारी कोई चाल, अबू जहल की चाले, बदर में निकला था बड़ी शान से कि हम तो वहां जाके पार्टी करेंगे, अल्लाह ताला ने उसी की गर्दन कटवा दी। तो किसी की कोई चाल कामयाब हुई है? दुश्मनों की चाल और इन काफिरों की चाल कभी कामयाब हो ही नहीं सकती। इसलिए अल्लाह ताला ने, फॉर एग्जाम्पल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आखिरी वो मक्का का दिन, जब हिजरत का जो दिन था, तो ये सारे मक्के के हर कबीले का एक शख्स तलवार लेकर खड़ा था आपके घर के बाहर। अल्लाह ताला ने कैसी उनकी चाल और कॉन्स्पिरसी को धूल में, मिट्टी में मिला दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही सलामत मदीना पहुंचा दिया। तो अल्लाह ताला ने ये मिसालें भी हमको दे दी। तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल और इस्लाम के खिलाफ जो चाल चलेगा उसी को मुंह की खानी पड़ेगी। और सिर्फ मुंह की खानी नहीं पड़ेगी, आयत 40 में फिर से फरमा दिया, वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन। ये 7वीं बार आया कि बर्बादी है, तबाही है उस दिन, किसके लिए? हर घमंडी, हर चाल चलने वाले के लिए जिसको कयामत के दिन पर यकीन नहीं, जिसको अल्लाह के पावर्स पर यकीन नहीं, जो समझता है कि आई एम द बेस्ट। तो न आज न आखिरत में कोई अल्लाह की पकड़ से बच सकता है। हाँ, अगर अपने आप को अल्लाह की पकड़ से और कयामत के दिन के उस हौलनाकी वाले रिजल्ट से बचाना है अपने आप को, तो क्या करना है फिर? अल्लाह का फर्मा बरदार बनना है। वो हम नेक्स्ट आयत में पढ़ेंगे, आयत नंबर 41 ऑनवर्ड्स। और एक बात जो 38 में हमने पढ़ी कि कयामत का दिन जो होगा यौमुल फस्ल होगा, जमा करेंगे अल्लाह ताला ना सबको। तो वो फैसले के दिन में एक और मीनिंग हमको मिलता है, जुदाई का दिन, सेपरेशन का दिन। तो उस दिन अलग अलग ग्रुप्स बन जाएंगे, है ना। जैसे हमारे अमाल उसके मुताबिक वैसे ग्रुप में खड़े होंगे। हमेशा झूठ बोलने वाले एक ग्रुप में खड़े होंगे, हमेशा तकब्बुर करने वाले
وہ فرعون کے ग्रुप में खड़े होंगे, जुल्म करने वाले فرعون के ग्रुप में खड़े होंगे, है ना। पैसे पर अकड़ने वाले, दिखावा करने वाले कारून के ग्रुप में खड़े होंगे। दूसरों का मजाक उड़ाने वाले वो नूह अलैहिस्सलाम की कौम के ग्रुप में खड़े होंगे। अस्तगफिरुल्लाह। गीबत करने वाले एक ग्रुप में खड़े होंगे। कभी कभी हम करते नहीं, बट हम उन लोगों के साथ बस एंजॉय कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बहुत गॉसिप होती है, औरतें हम स्पेशली बहुत गॉसिप करते हैं। और गॉसिप के टॉपिक क्या होते हैं? ज्यादातर ये सेलिब्रिटीज कि मालूम है वो सेलिब्रिटी अभी वो तो अपनी बीवी को छोड़ रहा है। अभी तक ये खबर न्यूज में नहीं आई, बट मुझे अंदर से पता चल गया है कि वो अपनी बीवी को छोड़ रहा है। और अभी वो जो दूसरी हीरोइन आई है, बस 18-20 साल की है, नाउ ही इज गोइंग अराउंड विथ हर। तो ये गॉसिप्स में जो मजा आता है, अस्तगफिरुल्लाह, बिल्कुल मजा नहीं, ये सजा है। अच्छा, मैं खुद तो करूं ही ना, लेकिन मैं सुनूं भी ना। क्या हम में है हिम्मत कि हम एक दूसरे को रोके कि क्यों ये गॉसिप करते हो? ये गॉसिप करना, ये गॉसिप करना तो कयामत के दिन उन्हीं उन्हीं के साथ खड़े होंगे हम। अस्तगफिरुल्लाह। क्या हम में इतनी हिम्मत आई है कि हम रोके? फिर तो हम बहुत बोरिंग बन जाते हैं ना। क्योंकि कभी कभी क्या होता है देखिए, आप समझो बहुत ज्यादा सोशलाइज नहीं करते, पर आपकी बहन करती है, आपकी ननंद करती है, फिर वो आके आपको कुछ बोलती है, मैं तुझे अंदर की बात बताऊं, तो फिर सुनने के लिए तो हम तैयार हो जाते। तो वी शुड टेक अ स्टैंड। क्या हम में इतनी हिम्मत आई है कि हम किसी को बोले कि मुझे मत बताओ ये सब तुम्हारी खबरें, मुझे नहीं जानना है किसी के बारे में कि किसकी बेटी ने क्या किया। आई डोंट वांट टू नो। तो आपको है ना, फिर सब लोग कहेंगे, नर्ड भी कहेंगे, बोरिंग भी कहेंगे। कहने दो, ये कयामत के दिन के अजाब से तो बच जाएंगे। हस्बैंड्स भी कभी आकर आपको देंगे अंदर की खबर। सो आर वी रेडी टू बी अ मुत्तकी लाइक दैट? एनीबडी वांट्स टू स्टार्ट बीइंग लाइक दैट नाउ? कि ऑलरेडी बन गए हम? कोशिश में है। कोशिश में है, आराम। sometimes sometimes if my husband also comes and tells me something ना, I tell him मुझे क्या करना है, कौन किसके साथ है और कौन किसके साथ नहीं, मुझे मत बताओ, आई एम नॉट इंटरेस्टेड। एंड ही इज लाइक ओके, यू आर नॉट इंटरेस्टेड। अल्हम्दुलिल्लाह, टॉपिक हमारा वहीं पे स्टॉप कर देते हैं हम लोग। ओके, आयत, क्योंकि ये हमने पढ़ लिया ना, वैलु यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन। नाउ 41। क्योंकि देखिए, ये जो गॉसिप हम कर भी रहे हैं, तो हम तभी कर रहे हैं ना क्योंकि हमको यकीन नहीं है कि कयामत के दिन क्या फिर हमारी पकड़ नहीं होगी, या ये गीबत में नहीं आएगा, या हम उस ग्रुप के साथ नहीं खड़े होंगे, यौमुल फस्ल नहीं होगा। तो यही, अगर ये हमारा यकीन होगा तो हमारी जबानें जरूर बंद हो जाएगी। सो हम पढ़ रहे हैं, अब इंशाल्लाह अमल में भी लेकर आएंगे। क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि बस गलत करने वालों का साथ देने वाले भी उसमें शामिल हो। तो यू विल हैव टू टेक अ स्टैंड। हम साथ भी नहीं देंगे इंशाअल्लाह। फिर किसको बोलेंगे? दीवारों को बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। तो हम इस तरह उनको भी बचा रहे हैं गुनाहों से। 41। अब मुत्तकीन का जिक्र, ऑपोजिट साइड। इन्नल मुत्तकीन फी जिलालिन व उयून। अब क्या होगा? ये फैसले का दिन हो जाएगा। अब फैसले के दिन जुदाई हो जाएगी। अब सारे मुत्तकी, मुत्तकी कौन बताइएगा मुझे? मुत्तकी का मतलब क्या होता है? तकवा करने वाले। कहाँ होंगे? फी जिलालिन व उयून। जिलालिम क्या है? सायों में, शैडोज में। व उयून, और चश्मों में। चश्मे कौन से? आंखों पर पहनने वाला चश्मा नहीं, द स्प्रिंग्स।
स्प्रिंग्स यानी पानी की ठंडक, वाटरफॉल्स, पानी की नहरें, उसमें सुकून से उसके इर्द गिर्द ये मुत्तकी ठंडी ठंडी छाव में बैठे होंगे। और क्या होगा उनके लिए? वह फवाकिह, और फल, फवाकिह फ्रूट्स, मिम्मा यश्तहून, कौन से फ्रूट्स? कौन से फ्रूट्स? मिम्मा, उसमें से जो, यश्तहून, वो ख्वाहिश करेंगे, जो भी उनका दिल चाहेगा वो फ्रूट्स उनको मिलेंगे। वट एवर दे डिजायर। यश्तहून में शहवत वर्ड, शहवत का मतलब क्रेविंग, अट्रैक्शन। तो जो फ्रूट खाने का दिल करेगा वो होगा। क्या होता है, दुनिया में भी हमारी चॉइसेस है फ्रूट्स की, लेकिन आपको समझो किसी को आम बहुत पसंद है ना, पहले तो कैसे सीजनली आते थे, अब तो पूरा साल में मिल जाते हैं, लेकिन टेस्ट वो नहीं होता है पूरा साल जो सीजन में उसका टेस्ट होता है ना। तो अब अगर आपको मैंगो खाने का दिल करे नवंबर दिसंबर में, ठंडी के मौसम में कहाँ से मिलेंगे मैंगोज? तो आपका दिल चाहे दुनिया में तो आपको नहीं मिलेगा, राइट? या अगर आपका फ्रूट मैंगो बहुत फेवरेट है भी, और अभी तो बहुत मैंगोज मिल रहे हैं फॉर एग्जाम्पल इस सीजन में, लेकिन इतने मैंगोज देख देख कर, खा खा कर दिल भर गया। अब आपका दिल चाह रहा है कि मैं पीच खाऊं, या अंगूर खाऊं, या सीताफल खाऊं। तो आपके घर वाले बोलेंगे अरे तुमको तो मैंगो बहुत पसंद है इसलिए तो अब मैं इतने लेके आई, अब तुमको सीताफल चाहिए। तो दिल का क्या करे? ये दिल चाहता है जो, वो दुनिया में नहीं मिलता। तो ये ख्वाहिशात सारी के सारी जन्नत में पूरी होंगी। और फवाकिह इज नॉट ओनली फ्रूट, बट उसके अंदर जॉय है, खुशी है। तो बड़ी खुशी से, मजे से वो फ्रूट्स खाएंगे। कहाँ पर? जन्नत में। अच्छा, यहाँ पर सायों का जिक्र हुआ, और साये का जिक्र कहाँ हुआ था इस सूरा में? जिलालिन वर्ड है ना यहाँ 41 में। जन्नतियों के लिए, मुत्तकियों के लिए साए होंगे। कैसे साए होंगे? कभी न खत्म होने वाले ठंडे ठंडे साए और पानी के चश्मे। लेकिन जहन्नमियों के लिए भी जिक्र हुआ था आयत 31 में। क्या था वो जिक्र? बाजी, आग की लपटें जो ऊपर जाएंगी महलों की तरह, उसका साया अंधेरा होगा। बाप रे, हमने पढ़े थे ना कि कैसे तीन तीन ब्रांचेस वाले शोले होंगे, और जब वो आग की लपटें ऊपर उठती है तो धुआं निकलता है, और वो जो काला गंदा धुआं होता है, उस आग के धुएं का बनता है साया, शैडोज। तो वो धुएं का साया भी कोई साया है? यू कैन नॉट ब्रीद इन दैट। कार्बन मोनोऑक्साइड होता है उसके अंदर, तो आप सांस भी नहीं ले पाते हो। और इतनी गर्मी और इतनी घबराहट। तो जहन्नम में एक तरफ साया होगा आग और धुएं का और लपटों का, और ऑपोजिट जन्नत में ठंडा ठंडा सुकून वाले साए, कभी ना खत्म होने वाले साए। क्योंकि पेड़ भी इतने लंबे चौड़े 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 पेड़ होंगे दिल भी, कि एक आदमी घोड़े पे दौड़ता जाए दौड़ता जाए दौड़ता जाए, और कई सालों तक वो दौड़ता रहे, तभी भी वो ना पेड़ खत्म हो ना पेड़ के साए। ये है जन्नत और उसका सुकून। और उसके अंदर, वहां पर हमने क्या देखे थे कि जहन्नमी को पीने के लिए क्या मिलेगा? कई सूरतों में हम पढ़ चुके हैं कि जहन्नमियों को पीने पीप के लिए क्या मिलेगा? पीप पीप, और खोलता हुआ हमीम। पानी। पसीना, खून खोलता यस, और हुआ पानी। पसीना। पसीना, पीप, हमीम, खौलता हुआ। और जन्नतियों के लिए क्या है? उयून,
پانی کے چشمے. اور کس چیز کی نہریں ہیں جنت میں؟ ایک تو ٹھنڈے پانی کی، دوسری دودھ، دودھ کی باجی. دودھ شہد کی، شہد کی، اور اور شربت. شراب which is non intoxicating. یس یعنی بڑے مزے مزے کے شربتوں کی نہریں ہوں گی، اور مزے سے وہ اس میں اپنے مرضی کے مطابق کھا پی رہے ہوں گے. پھر بھی اتنا سب کچھ کھانے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ فرمائیں گے 43 میں، کیا فرمائیں گے؟ کلو وشربو، کھاؤ تم سب، اے جنتیوں تم سب کھاؤ، وشربو اور تم سب پیو، ہنیم مزے مزے سے انجوائے کر کے کھاؤ پیو. ابھی اور کچھ کام نہیں ہے تم کو، روزہ بھی نہیں رکھنا ہے، نماز بھی نہیں پڑھنی ہے، کوئی بازار بھی نہیں جانا ہے، پیسہ بھی نہیں کمانا ہے، سب کچھ فری میں مل رہا ہے اور بیسٹ مل رہا ہے. آپ دیکھیے یہاں پہ پولوشن کتنا ہو رہا ہے دنیا میں، اتنا پولوشن ہے کہ ہر ایک کے لنگز اور ریسپریٹری سسٹم کی تو بڑی مشکل ہو گئی ہے. جنت میں صرف اور صرف آکسیجن، کتنا فریش آکسیجن، کیونکہ پوری ہری بھری جنت ہے، اور وہاں پہ نہ فیکٹریز ہے، نہ آگ لگتی ہے، نہ گاڑیاں چلتی ہے جس کے دھوئے ہو، تو کوئی کاربن مونوکسائڈ، کاربن ڈائی آکسائڈ ہوگا ہی نہیں، صرف آکسیجن. جسٹ امیجن، فریش. تو بڑے مزے سے کھاؤ پیو. کیوں یہ جنت ملے گی؟ بما کنتم تعملون، بما کنتم کیونکہ تھے تم سب دنیا میں، تعملون تم خوب اچھے عمل کرتے رہے، دنیا میں تم نے خوب اچھی کوششیں کی، ویری گڈ ڈیڈز. تو یہ جنت اور یہ سارے مزے تمہارے لیے کیا ہے؟ انعام، ریوارڈز. اب آپ کے دل میں ایک سوال پیدا ہوا یا نہیں ہوا کہ ہم تو وہ حدیث پڑھ چکے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا؟ کہ تمہارے اعمال تم کو جنت میں نہیں لے جا سکتے، صرف تمہارے اعمال تم کو جنت میں نہیں لے جا سکتے. تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ آپ کے بھی؟ تو فرمایا ہاں، صرف میرے اعمال مجھے جنت میں نہیں لے جا سکتے. فرمایا پھر کیا؟ فرمایا جب تک اللہ کی رحمت شامل نہ ہو. Now what is this؟ یہاں پر تو فرما دیا کہ تمہارے اعمال کی وجہ سے دیکھو تم کو یہ جنت مل گئی اور تمہاری کھانے پینے کے لیے مزے مزے کی جنت. تو کیا یہ کانٹراڈکشن ہے یا کیا بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیا یہ کویشچن کھڑا ہو رہا ہے یا نہیں؟ Your good deeds are complementing Allah's rahmat for good ajr. اوکے، ویل ٹرائیڈ آنٹی، الحمدللہ. ایک کون سا ورڈ تھا یہاں ان دونوں تینوں آیتوں میں جس کو میں نے زیادہ فوکس نہیں کیا، جو فوکس کرنا باقی ہے ابھی تک، کہ کس کے لیے ہے یہ؟ ظلال و عیون. متقی باجی. یس، دس از ہیئر. یہاں پہ ہم کو اب جواب مل رہا ہے. ایک تو یہ کہ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم سب انسانوں کو پیدا کر دیا اور ہمارے لیے دنیا میں بھی کھانا پینا، زمین آسمان، ہر چیز کا انتظام کر دیا ہے، برابر. لیکن اللہ تعالیٰ نے ساتھ ساتھ میں ہمارے لیے ہدایت کا بھی انتظام کیا، اور وہ کیا ہے؟ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے اس وقت یہ قرآن. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن ہمارے لیے ایز اے گائیڈنس بھیج دیا. اب قرآن تو سب کے پاس ہے، پھر کیا ہدایت سب کے پاس ہے؟ نہیں، مانگنی پڑے گی. مانگنی پڑے گی. صرف یہ مانگنے سے مل جاتی ہے؟ ایک بار مانگ لی آ گئی میرے پاس ہدایت؟ نہیں، بہت کوشش کرنی پڑے گی. یہ انسان کی گم شدہ چیز ہے. اوکے، سو ہدایت از ناٹ اے پرماننٹ تھنگ.
गाइडेंस इज नॉट परमानेंट. वो जब हम मांगते हैं हमको कुरान में, जब हम मांगने से भी मिलती है का मतलब कुरान में जब हम गौर करने लगते हैं तो हमको गाइडेंस मिलती है. फिर वापस थोड़ी देर बाद वो टेम्पररी है. जैसे सांस हमको लेनी पड़ती है फुल टाइम. डू यू नीड ऑक्सीजन फुल टाइम? कि बस सुबह में मैंने सांस ले ली थी, अब क्या पूरा दिन कितनी सांस लूं? ऐसा है? नहीं है. सुबह में मैंने नाश्ता कर लिया, अभी दोपहर में लंच, रात में डिनर की जरूरत नहीं. ऐसा है? सुबह में मैंने 2 ग्लास पानी पी लिया, पूरा दिन पानी नहीं चाहिए. ऐसा है? नहीं. तो जैसे बॉडी की जरूरतें है हमारी, वो कैसी है? परमानेंट है या टेम्पररी? परमानेंट है. वो जरूरत है उसकी, जब तक हम जिंदा है तब तक है. वैसे ये हिदायत, ये कुरान ऐसा नहीं कि हमने एक बार कुरान हिफ्ज कर लिया, एक बार पूरा कुरान समझ लिए और मेरे पास हिदायत आ गई, अब कोई जरूरत नहीं. वो भी हमारे रूह, हमारे नफ्स की जरूरत है. तो अब यहाँ पर इन्नल मुत्तकीन आया है कि बेशक वो लोग जो कुरान पढ़कर समझकर फिर तकवा इख्तियार करते हैं. नाउ हाउ मेनी टाइम्स वी हैव डिस्कस्ड तकवा? डू यू वांट मी टू अगेन गो इन दोज डिटेल्स? क्योंकि Yes, Baji. इट इज रिलेटेड विद दिस. बात समझना कि क्या सिर्फ हमारे अमल हमको जन्नत में ले जा सकते हैं? फिर यहाँ क्यों आ गया अमल? इसके लिए ये बात पर गौर करना बहुत जरूरी है. अदरवाइज वी कुड हैव फिनिश्ड द सूरा, बट फिनिशिंग इज नॉट द बेस्ट थिंग टू डू. देखिए फिर से कुरान में अल्लाह ताला ने हमको जो कुछ बताया उसमें कुछ डूज है और कुछ डोंट्स. बराबर है ना? ये करो और ये मत करो. सही बात. इस सूरा में हमने क्या पढ़े कि क्या नहीं करने का हुक्म दिया अल्लाह ताला ने. इस सूरा की बात करते हैं अभी, सिर्फ पूरे कुरान की नहीं करते. ठीक है? इस सूरा में क्या हुक्म आया कि ये मत करो? जल्दी बोलो. जो कयामत के दिन को झुटलाते हैं उनके लिए वैल है, इनकारी के हाँ, लिए. वेरी गुड. इसका मतलब क्या हो गया, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली? कि कयामत के दिन को नहीं झुटलाना है. एम आई राइट? सिंपल वर्ड्स में. बराबर. तो 10 बार अल्लाह ताला ने इस सूरा में फरमा दिया कि कयामत का इनकार मत करो. ये कयामत हकीकत है, ये कड़वा सच है, ये होकर रहने वाली है. बराबर. तो अभी इतनी सी बात, अगर एक बात को हम ले लें तो फिर मुत्तकी कौन हुआ? फिर मुत्तकी इस सूरा के हिसाब से वो हुआ ना जो कयामत के दिन को ना झुटलाए. बराबर. तो ठीक है, मैं नहीं झुटलाऊंगी कयामत. इसका क्या मतलब है फिर? कि हर काम करते वक्त मुझे ख्याल रखना है कि मेरा हिसाब किताब होगा और मुझे अल्लाह ताला को जवाब देना है. मुझे बड़ा मजा आता है गॉसिप में, गीबत में, लेकिन मैं नहीं करूंगी क्योंकि अल्लाह मुझे कयामत के दिन फिर वैल है बाबा, जहन्नम है, वैल है, ऐसी आग के महल है. आई डोंट वांट टू फॉल इन दैट. तो ये इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं तकवा. इसको कहते हैं तकवा. कि जिस चीज से अल्लाह ताला ने हमको रोका, डराया, वार्निंग दे दी, अब मैं वो नहीं करूंगी, कोशिश करूंगी कि मैं ये ना करूं, मैं बचूंगी. सो तकवा के लिए एक मीनिंग लिख लीजिए कि मैं बचूंगी कयामत का इनकार करने से, नहीं भूलूंगी कयामत. ओके. बाकी तकवा की डेफिनेशन बहुत बड़ी है, पूरे कुरान में ही तकवा हर जगह फैला हुआ है. अब अगर मेरे अमल, यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो लोग जिसने हर अमल ऐसे किए ये सोचकर कि कयामत के दिन हिसाब देना पड़ेगा, तो फिर वो कितने ही गुनाहों से बच गया. और सबसे बड़ी बात कि उसे भरोसा था कि अल्लाह अल्लाह हिसाब लेगा, अल्लाह
قہار بھی ہے، جبار بھی ہے، اللہ کی جہنم بہت خطرناک ہے. یعنی اس کو اللہ کی ہر بات پہ یقین تھا. تو پھر یہ یقین اللہ کی ہر بات پر، یہی ہمیں بچا لے گا جہنم سے. Now you see، تو ہمارے اعمال اس قابل نہیں ہو سکتے کہ وہ ہمیں جنت میں لے جائے، کیونکہ ساتھ ساتھ میں ہم بہت غلط بھی کرتے رہتے ہیں. لیکن جو تھوڑے سے بھی نیک عمل ہے نا، اس کو اللہ تعالیٰ اپریشیٹ کرتے. لائک چانانٹی یوز دا ورڈ کمپلیمنٹ، شی از آلسو رائٹ. دیکھیے اس قرآن کے معاملے میں نا، رائٹ اور رانگ کی ڈیفینیشن ایسی نہیں ہو سکتی ہے، وہ بہت براڈ ہے. ضروری نہیں کہ میرا جواب صحیح ہے یعنی باقی سب کا جواب غلط ہے، نہیں. ہماری سوچ تو اللہ تعالیٰ بہت قدردان ہے، اور اس کی مثالیں ہم لے لیں گے. بہت سی مثالیں اللہ تعالیٰ نے دے دی. خالد بن ولید نے اتنے اسلام کے خلاف جنگیں لڑی، لیکن اس کے دل میں جیسے ہی تقوی آیا، جیسے ہی اس نے ایمان لایا، تو ان کے پچھلے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ نے بخش دیا. وہ 99 اور 100 قتل کرنے والے کو جیسے ہی اس کے دل میں یہ تقوی آ گیا، خیال آ گیا کہ کیا میرا رب مجھے معاف کر سکتا ہے، تو فوراً اللہ تعالیٰ نے اس کی بخشش کر. وہ پروسٹیٹیوٹ، زندگی بھر غلط کام، حرام کام کرنے والی، اس نے بس اس کے دل میں رحم آیا اور اس نے اس کتے کو پانی پلایا، تو اللہ تعالیٰ نے اسے بخشا. تو اللہ تعالیٰ کو ہمارے اعمال میں کوانٹیٹی نہیں، کیا چاہیے؟ کوالٹی چاہیے. وہ ہمارے اعمال اتنے اچھی ہو ہماری کوشش کہ بس اللہ راضی ہو جائے. پھر اللہ قدردان، اپریشیٹو ہے. تب اللہ کی رحمت جوش مارتی ہے. تب اللہ کی جب رحمت جوش مارتی ہے ہمارے ایک اچھے کام کو دیکھ کر، تو اللہ تعالیٰ ہمارے باقی 1000 گناہوں کو بخشنے کو تیار ہو جائے. یہ ہے کہ اللہ کی رحمت کے بغیر ہمارے اعمال کچھ کام کے نہیں، لیکن کوشش تو ہم کو ہی کرنی ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. Now you see how it complements and how Allah is appreciative. اس کے لیے پھر متقی بننا بہت ضروری ہے، یعنی بچتے رہنا ہے ہر اس کام سے جس سے اللہ نے ہم کو روکا ہے. کیا ہم 100% متقی کوئی بن سکتا ہے؟ 100% بالکل نہیں، متقی نہیں، نہیں not بن بالکل سکتے. possible. اللہ تعالیٰ چاہتے بھی نہیں ہے کہ ہم فرشتے بن جائیں. اللہ کو معلوم ہے کہ ہم فرشتے بن ہی نہیں سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاس استغفار کا بہت بڑا ہتھیار دے دیا ہے. دروازے معافی کے کھلے رکھے کہ بس اللہ سے معافی مانگتے جاؤ. استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہ مجھے تو سدھار دے، اللہ تو مجھے معاف کر دے. یہ ہے آیت 43 تک. اب آیت 44 جو ہے نا، اس متقی انسان کو اب کہاں پہنچانے والی ہے؟ کیا ہم چاہتے کہ ہمارے درجات بلند ہو؟ تو 44 is going to raise our ranks. Do you want to know how? ہاں، جاننا چاہتے کیسے؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ فرماتے انا، اور اتنا خوبصورت مجھے یہ پیراگراف لگا، انا بے شک ہم، کون؟ اللہ تعالیٰ، کذالک اسی طرح، لائک وائز، نجزل محسنین، نجزی، نہ یعنی ہم، پھر جزی میں کیا ورڈ ملتا ہے؟ جزا دیتے ہیں، ریوارڈ دیتے ہیں. اسی طرح ہم ریوارڈ دیتے ہیں کس کو؟ محسنین کو. اب ایک تو اوپر متقین آ گیا، اب یہاں پہ آ گیا محسنین. کیا مطلب ہے محسنین کا؟ کون ہے محسن؟ ابھی ڈیفینیشنز میں نہیں جائیں گے ہم، آپ کو حدیث بھی معلوم ہے محسن کی، ڈیفینیشن بھی معلوم ہے محسن کا.
کیا ہم ایک نئے اینگل نئے پرسپیکٹو سے دیکھیں گے ہو از اے محسن؟ نیکوکار. نیکوکار. اور اس کے اندر آپ دیکھیے حسن ورڈ حسین ورڈ نظر آ رہا ہے کہ جس کے اعمال حسین ہو. اس کا چہرہ حسین نہیں چاہیے اللہ کو، اس کا چہرہ نہیں چاہیے حسین. ہم لوگ تو بس چہرے کو ہی حسین بنانے میں لگے ہوئے ہیں کہ وہ کتنی خوبصورت ہے، میں کتنی گوری ہوں، وہ گوری ہے اور وہ حسین ہے اور وہ خوبصورت ہے. اونلی سپرفیشل چہرہ نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے چہرہ تو میں نے دیا ہے خوبصورت، ذرا اپنی صورت کے اندر جا کر سیرت کو بھی حسین بناؤ. اب کیسے بنے ہم، کیسے بنائے ہم اپنی سیرت کو حسین، یعنی ہمارے اعمال کیسے خوبصورت کرے، کیسے اسے ایکسلنٹ لیول پر لے کر جائے. تو اس کا ایک بہت سمپل فارمولا ہے. سمپل فارمولا کیا ہے؟ 2 کام، ایک اللہ کے حکم کے مطابق عمل، اور دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ان کے سنت کے مطابق عمل. یعنی قرآن کا ہر حکم سنت طریقے سے پورا کریں گے تو ہر عمل کیسا ہو جائے گا؟ خوبصورت، حسین. تو کون کیا بن جائیں گے؟ محسن. ابھی اس کے لیے اگزامپلس بھی لیں گے، لیکن اس سے پہلے اب دیکھیے متقی اور محسن کے بیچ آج ہم فرق دیکھنا چاہیں گے، کیونکہ یہ ساتھ میں آیا ہے ایک ہی پیراگراف، برابر یہیں پر آ گیا نا، دونوں متقی بھی اور محسن بھی. تو اس کے بیچ کا فرق کوئی بتائے گا مجھے؟ کوشش کریں گے ہم سمجھنے کی. باجی میں ٹرائی کرتی ہوں. ہوں باجی متقی جو تقوی حاصل کرنے کے لیے اسٹرائیو کر رہا ہے باجی، اور محسن وہ جو بہت خوبصورت عمل کر رہا ہے باجی، سپیریئر ہے ان مائی انڈرسٹینڈنگ. آئی کوڈ بی رانگ. ویری گڈ. اوکے ویری گڈ، یو ٹرائیڈ ویل. اور کوئی ذرا سمپل سمپل جواب دیجیے. ہاں زرین. میں بولوں باجی، جی زرین. متقی وہ ہے جو اپنے آپ کو پرہیزگاری میں رکھے، اور محسنین وہ ہے جو احسان کرنے والے دوسروں پر. ہاں آپ لوگ بہت اچھا بول رہے ہو نا، بٹ بات ہم کو کیسی چاہیے؟ آسانی سے سمجھنے والی. بالکل سمپل بات کوئی بتا سکتا ہے تو ٹرائی کرو، ورنہ پھر ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ. اینی بڈی؟ سمپل تہذیب، جلدی بولو تہذیب. جی باجی. باجی جیسے آپ نے بتایا متقی، تو میں بچوں گی اور اس میں نیک عمل کروں گی. میں گناہوں سے بچوں گی اور بہت اچھے تہذیب. تہذیب کا جواب بہت قریب ہے. دیکھیں لکھ لیجیے آپ، تاکہ ہم لوگ کو یہ باتیں بالکل اچھے سے سمجھ میں آئے، کیونکہ ہم کو کرنا ہے، یہ سب کرنے کے کام ہے یہ. ناؤ لک، آپ نے اگر متقی لکھا ہے تو متقی کے نیچے بالکل آسان ورڈز میں لکھ لیجیے بچنا. بچنا کس سے بچنا ہے؟ ہر اس غلط کام سے جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ غلط ہے، اس سے بچنا ہے. یعنی ہر گناہ سے بچنا. اللہ کی ناراضگی سے نا. دیکھیے اللہ کی ناراضگی سے، بٹ وی جسٹ اسپیک دیز ورڈ سپرفیشلی. آج ہم لوگ بالکل اس کو سمپلیفائی کر رہے ہیں. چاند آنٹی، از دیٹ اوکے؟ اوکے. یا تو آپ کا جواب، سب کے جواب صحیح ہے. دیٹس واٹ آئی سیڈ، نو بڈی از رانگ. الحمدللہ. کیونکہ یہ نا میتھمیٹکس نہیں ہے. میتھمیٹکس میں کیا ہوتا ہے؟ فائنڈ ایکس، اور ایکس کا آنسر اگر 10 ہے تو وہ 10 ہی ہوگا تو ہی رائٹ ہے. بٹ دس از ناٹ میتھمیٹکس، دس از قرآن. اور اس میں سب کے جواب صحیح ہے، بٹ ہم کو بالکل آسان سمپلیفائڈ آنسر چاہیے تاکہ ہم اس کے حساب سے کام کریں. اب دیکھیے تقوی میں، جیسے تہذیب نے بہت اچھا جواب دیا کہ تقوی میں آپ کو بچنا ہے گناہوں سے، تو آپ غلط کاموں سے بچتے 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 رہو گے.
اب محسنین میں سامنے لکھنا ہے کہ احسن خوبصورت عمل کرنا ہے. وہاں پہ آپ بچ رہے ہو گناہوں سے، اور محسن وہ ہے جو نیک کام خوبصورت طریقے سے کرتا ہے، کوالٹی ڈیڈز. اوکے، تو متقی غلط کام نہیں کرتا، اور محسن غلط کام تو نہیں کرتا لیکن نیکی کے کام بھی کرتا ہے. اور کیسے لیول پہ کرتا ہے نیکی کے کام؟ سنت طریقے پہ، ایکسلنٹ لیول پر، کوالٹی نیکی. اب دونوں باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ تو مجھے ابھی متقی بھی بننا ہے اور محسن بھی بننا ہے، بچنا بھی ہے اللہ کی ناراضگی سے as you said، اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے سنت طریقے پہ عمل کرنا ہے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے عمل کیے، جتنے بھی ان کے اعمال تھے، وہ سب اللہ کے حکم کے مطابق اور بیسٹ ایکسلنٹ لیول پر تھے. اب اس میں کچھ ایگزامپلس لے لیں گے ہم لوگ. کیسے ایگزامپلس لیں گے؟ جہاں جہاں پر پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو روکا ہے، ہم کو معلوم ہے جھوٹ مت بولو، غیبت مت کرو، تو میں نہیں کروں گی تو میرے اندر تقوی آ گیا کہ نہیں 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 بابا، اللہ نے بولا ہے میں ابھی جھوٹ بھی نہیں بولوں گی، جھگڑا بھی نہیں کروں گی، غیبت بھی نہیں کروں. تو یہ میرا تقوی ڈیولپ ہوا. پھر اللہ درست تعالیٰ فرمایا. نے جہاں جہاں فرمایا کہ کیا کرو، سچ بولو، انصاف کرو، کسی کا حق مت مارو، بیٹیوں کا بھی حق مت مارو، بہنوں کا بھی حق مت مارو، ہے نا، اور ان کو دو ان کا حق. حق کہاں پر پڑھے ہم نے کہ وراثت میں بیٹی کا حق ہے، اس کو دو، برابر. پارشیلٹی ہم نہیں کریں گے تو کیا کریں گے پھر؟ ایکول، انصاف اور عدل سے کام کریں گے. سو یہ اچھے اچھے کرنے کے کام. پھر روزہ بھی ہم رکھتے ہیں، نماز بھی ہم پڑھتے ہیں. اب اس میں بھی کوالٹی لائیں گے کہ طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو، تو ہمارے عمل کی لیول ہائی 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 ہوتے جائیں گے. اب ہم نے کیا کہیں پر پڑھا ہے کہ کہیں پہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کچھ باتیں جہاں پر ان کو پوائنٹ آؤٹ کی، جیسے ہم نے سورہ عبسہ پڑھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ آپ تبلیغ کر رہے ہو، آپ لوگوں کو میسج پہنچا رہے ہو، لیکن یہ ایک بندہ جو آیا اس کو آپ نے تھوڑا سا کیا کیا، نظر انداز کیا، وہ بھی نہیں کرو. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو ویسے پورے قرآن میں سے ہم کو اپنے آپ کو بھی سدھارنا ہے کہ یہ یہاں پر میں غلط جا رہی ہوں، یہ بھی چھوٹا سا بھی مجھے نہیں کرنا، اس کو نظر انداز نہیں کرنا ہے، اس کا دل نہیں دکھانا ہے، اس کو باتیں نہیں سنانا ہے، اس کو تانے نہیں مارنے ہیں. اس کا تو میں نے حق دے دی، اس کا حق باقی ہے وہ بھی دینا ہے. سو ناؤ ہر باریکی کے ساتھ عمل اپنے چیک کرتے چلنا ہے. یہ باریکی پر نظر رکھنا یہ محسن کا کام ہے. کیونکہ آپ دیکھو جب بھی چہرہ خوبصورت کرنا ہوتا ہے، میک اپ لگا رہے ہوتے، تو وہ جو باریکی کے ساتھ آئی لائنر لگ رہا ہے، باریکی کے ساتھ مسکارا لگ رہا ہے، یہاں پہ آئی شیڈو اتنا لیول تک، اس اینگل تک، بلش اس اینگل تک، کتنی باریکی سے جب وہ میک اپ کیا جاتا ہے تو وہ چہرہ اور حسین بن جاتا. ایسے ہی سیرت کو، اپنے اخلاق کو بھی اتنے خوبصورتی سے سنوارنے کے لیے باریکی دیکھنی ہوگی، اینڈ دیٹ باریکی ول میک اس محسن. ناؤ یو سی کہ ایسے عمل جب ہم کرتے ہیں باریکی کے ساتھ کہ کہیں بھی میں نہ اللہ کو ناراض کروں، نہ اللہ کے بندوں کے حق میں کمی کروں، بلکہ روزے میں رکھتی تھی رمضان کے، اب میں نفل بھی رکھ رہی ہوں، ذی الحج کے بھی رکھ رہی ہوں. توبہ میں صرف نماز کے بعد کرتی تھی، ابھی میں پورا دن بھی استغفار میری زبان پر ہے، تہجد میں بھی میں اٹھ رہی ہوں.
खाना मैं सिर्फ अपने घर वालों को खिलाती थी, अब मैं यतीमों को, मिस्कीनों को भी खाना खिला रही हूँ, वहां पर भी सदका कर रही हूँ। दैट मीन्स यू आर गोइंग आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन। कोशिशें हमारी बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। ये कोशिशें कौन देख रहा, कौन इसका कदरदान है? अल्लाह सुभान ताला। यस। फिर दुनिया में इसके साथ साथ ख्वाहिशात और डिजायर्स की यहाँ पर कहाँ बात आई? कौन से वर्ड में आया ख्वाहिश का जिक्र? आयत कौन से नंबर वर्ड में? 42 विच यश्तहू। वर्ड? वेरी गुड, यश्तहून। चार आंटी, वेरी नाइस। तो अल्लाह ताला फरमाते जन्नत में वो मिलेगा जिसकी तुम ख्वाहिश करोगे। इसके लिए तुमको दुनिया में क्या करना होगा? दुनिया में अपने ख्वाहिशात कम करनी होगी, अपने ख्वाहिशात पर कंट्रोल करना होगा, ताकि क्या होता है कि हमको अलाउड नहीं है अपनी मर्जी के ही, ख्वाहिश के ही हम चीजें खाए पिए एंजॉय करें। ये हलाल है या हराम है? तो हलाल। अल्लाह ने मना नहीं किया है, जितने आम खाने खाओ। लेकिन दुनिया में क्या होगा कि अगर आप एक साथ बैठकर 4 आम भी एक साथ खा लिए ना अगर आपने, या बिरयानी बहुत पसंद है तो 2 प्लेट बिरयानी खा ली, हराम नहीं है 2 प्लेट बिरयानी खाना, 4 आम खाना भी हराम नहीं है। लेकिन दुनिया में आप जब अपनी ख्वाहिशात पूरी करते हो तो क्या होता है, उसके नुकसान भी है कि नहीं है? आपके शुगर लेवल्स हाई हो जाएंगे, आपका डायबिटीज बढ़ सकता है, आपको पैसा भी ज्यादा खर्च करना पड़ेगा, आपका टाइम भी जाया होगा, और उसके बाद इतनी सुस्ती आएगी, इतनी सुस्ती आएगी कि आपके सारे काम धरे रह गए, आपको सोना ही पड़ेगा। तो पेट भर के खाने से आपके काम, ये जो अमल है, अमल करने के लिए एनर्जी आपको नहीं बाकी रहेगी, आपकी इबादतों पर भी फर्क पड़ेगा, आपके दूसरे काम भी रह जाएंगे, और हो सकता है कि आप बीमार भी पड़ जाओ। तो फिर तो आपकी इबादतों की और आपके कामों की लंबी छुट्टी हो गई, अब दवाई भी लेनी पड़ेगी। तो फिर क्या बेहतर है कि अपनी ख्वाहिशात पर कंट्रोल करना बेहतर है, क्योंकि कभी कभी ये ख्वाहिशात हमको गुनाहों की तरफ ले जाते हैं। इसका बेहतरीन एग्जाम्पल क्या है? आदम अलैहिस्सलाम कि शैतान ने कैसे उनके ख्वाहिश को जगाया, तो उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी कर दी कि नहीं कर दी? कर दी। तो कर दी। दुनिया में फिर हमें अपनी ख्वाहिशात पर जो कंट्रोल करना सीख जाए, ये किसकी निशानी है? ये तकवा की निशानी है। तो फिर खाना मुझे पसंद है ना, तो आज से मैं थोड़ा कम खाऊंगी। सोना मुझे पसंद है, मैं आज से थोड़ा कम सोऊंगी। तो फिर मैं तहज्जुद में भी उठूंगी। फिर बातें मुझे बहुत पसंद है, लेकिन बातों में अगर मैंने कंट्रोल कर लिया तो मैं गीबत से भी बच जाऊंगी, झूठ से भी बच जाऊंगी, रियाकारी दिखावे से भी बच जाऊंगी, ताना मारने से भी बच जाऊंगी, क्योंकि खामोशी बेहतरीन इबादत। बराबर। फिर शॉपिंग मुझे बहुत पसंद है, लेकिन शॉपिंग में फिर मुझसे इसराफ भी हो जाता है। बराबर। फिर घूमना फिरना मुझे बहुत पसंद है, तो घूमना फिरना में क्या हो जाता है, जैसे घर से बाहर कदम रखते हैं ना, शैतान हमारा साथी बन जाता है और बहुत से गलत कामों की तरफ हमें ले जाता है। तो फिर नमाजें जाती है। नमाजें जाती है। इसीलिए अब मुत्तकी बनने के लिए हमें, जो दुनिया में अपनी ख्वाहिशात पर कंट्रोल करेगा, उसे जन्नत में अपनी ख्वाहिश के मुताबिक जन्नत के लेवल्स भी मिलेंगे, खाने पीने की मजे मजे की चीजें भी मिलेगी। तो ये है मुत्तकी और मुहसिन बनने के फायदे। बराबर। फिर कुछ अमाल जो है हमारे वहां अल्लाह के पास कबूल ही नहीं होंगे। इसकी हदीस हम पढ़ चुके हैं कि अमल तो बहुत किए, लेकिन कौन से अमल कबूल नहीं होंगे? एक आएगा, कहेगा कि अल्लाह मैंने तेरी खातिर इतना सदका किया, इतनी चैरिटी की। अल्लाह ताला फरमाएंगे इसे जहन्नम में डाल दो। क्यों?
دکھاوے کے لیے کیا باجی؟ دکھاوے کے لیے کیا تھا. ایک آئے گا کہے گا اللہ میں نے خوب علم حاصل کیا اور خوب لوگوں کو علم سکھایا، عالم بن گیا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسے جہنم میں ڈال دو. کیوں؟ دکھاوا کیا باجی. دکھاوا کیا. اور تیسرا کون آئے گا؟ حدیث کے مطابق وہ تیسرا کون آئے گا؟ شہید. وہ کہے گا اللہ میں نے اپنی جان قربان کر دی تیری خاطر. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جہنم میں پھینکو اس کو. نعوذ باللہ. کیوں؟ تو نے قربانی اپنے جان کی بھی اللہ کی خاطر نہیں کی تھی، دکھاوے کے لیے کی تھی. یہ کس کو معلوم؟ یہ صرف اللہ کو معلوم. تو ہمارے اعمال کے پیچھے جو نیت ہے، انما الاعمال بالنیات، کہ اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں، ہماری عمل کی کوالٹی، یہ صرف اللہ کو معلوم ہے اور صرف اللہ کو معلوم ہے. اسی لیے کتنا ضروری ہے کہ ہم بچے تکبر سے، ریاکاری سے. اور ہمارے لیے سیف راستہ پھر کیا ہے؟ ہمارے اعمال میں بالکل سیف راستہ یہ ہے کہ ہر عمل میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بس کاپی کرتے چلے تو ہمارا عمل احسن محسن کی لیول میں ہم پہنچنے کی کوشش تو کر ہی سکتے ہیں انشاءاللہ. تو اب اعمال ہمارے زیادہ سے زیادہ ہم کو نیک کرنے ہیں اور بڑھانے ہیں، کیونکہ ہم کو آخرت میں اس کا بہترین بدلہ چاہیے. یہ کون کرے گا؟ جس کو آخرت پر یقین ہوگا. تو پھر سے آ گیا 45 میں وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، کہ برباد ہو جائیں گے وہ جنہوں نے جھٹلایا قیامت کے دن کو. ابھی اپوزٹ ہے نا. ایک متقی تو اسی لیے ہی بچ رہا ہے کہ قیامت کے دن اس کا نقصان نہ ہو. ایک محسن بھی اسی لیے نیک عمل کر رہا ہے، سنتوں پر فالو کر رہا ہے، کیونکہ اس کا قیامت کے دن نقصان نہ ہو. تو یہ اب 3 کیٹیگریز ہم کو مل گئی. ایک متقین، دوسرا محسنین، اور تیسرا مکذبین. سمجھ آیا؟ اب ہم کو کون سی کیٹیگری میں جانا ہے یہ ہماری چوائس ہے. متقین، محسنین اور مکذبین. پھر 46 میں اللہ تعالیٰ فرماتے کلو. اب کس سے فرما رہے پتہ ہے؟ کلو یہ مکذبین تیسری کیٹیگری سے فرمائیں گے کہ کلو تم سب بھی کھاؤ. کون؟ جھٹلانے والے. تم بھی کھاؤ. کہاں کھاؤ؟ دنیا میں. جنت میں تو ملے گا نہیں تم کو. جہنم میں تو صرف وہ بدبودار کانٹے دار زقوم ہوگا اور حمیم ہوگا. تو اے مکذبین، اے جھٹلانے والو، کلو تم سب کھاؤ دنیا میں، وَتَمَتَّعُوا اور تم فائدہ بھی اٹھاؤ اس دنیا کا. کتنا؟ قلیلاً تھوڑا سا. دنیا میں کر لو مزے. آخرت پر یقین نہیں کرتے ہو نا، تو آخرت میں تمہارے لیے جنت ہے بھی نہیں. تو یہ دنیا میں ہی ہے مجرموں، تھوڑا سا کھا پی لو، تھوڑے سے مزے کر لو. لیکن کتنا؟ قلیلاً تھوڑا ہی ہے تمہارے لیے، کیونکہ دنیا بہت تھوڑی ہے ایز کمپیئر ٹو آخرت. انکم مجرمون، بے شک تم سب مجرم ہو، تم سب کرمنلز ہو. تم آخرت کو جھٹلاتے ہو تو تمہاری آخرت برباد، وہ تمہارے لیے کافی ہوگی. کیا؟ ویل، تباہی، جہنم کی بربادی. اور فائدہ کتنا ہے تمہارے اس سرکشی کا، اس جھٹلانے کا؟ تھوڑا سا، ویری لٹل. دنیا میں ہی مزے کر کے ختم کر لو، آخرت ساری کی ساری اپنی برباد کر لو گے. استغفر اللہ، نعوذ باللہ. we'll have to stop here. بس آخری کی کچھ 3 آیتیں ہیں، وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا